अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी व्यूअर्स, आज की वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। अगर आप भी खूबसूरत और दिलकश नज़र आना चाहती हैं तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। आपको बहुत से ऐसे पॉइंट्स मिलेंगे कि जो आपके लिए काफ़ी हद तक मददगार साबित होंगे। क्योंकि याद रखें कि खूबसूरती किसी ख़ास तबके, सिन्फ या शक्ल से महदूद नहीं होती। खूबसूरती और नफासत के लिए ज़्यादा पैसे खर्च करने की भी ज़रूरत नहीं होती, बल्कि थोड़ी सी सादगी और थोड़ी सी तवज्जो से आप सबसे खूबसूरत नज़र आ सकती हैं। सबसे पहला जो मेरा पॉइंट है वो ये है कि खुद के लिए संवारें खुद को। खुद के लिए खुद को संवारना बहुत ज़रूरी होता है। संवारने से मुराद ये कि अपने जिस्म का ख्याल रखें, अपनी फ़िटनेस का ख्याल रखें, अपनी सफाई सुथराई का ख्याल रखें। संवारने से मुराद हरगिज़ ये नहीं होता कि आप लाखों रुपए का मेकअप इस्तेमाल करें तो फिर ही उसको संवारना कहेंगे। संवारने से मुराद ये होता है कि अपनी सफाई सुथराई का, अपने नाखून कटे होने चाहिए, अपने बाल अच्छे बने होने चाहिए, आपका फेस जो है वो बहुत अच्छे तरीके से नीट एंड क्लीन हो। अपनी ज़ात को फोकियत दें, अपनी ज़ात को अहमियत दें, अपना वक्त निकालें। जो आपका दिल करता है वो पढ़ें, जो आपका दिल करता है वो सीखें, कुछ स्किल्स सीखें अपने लिए, खुश रहें। जब आपका दिल करे कि आप आराम करना चाहें तो आप अपने कामों को साइड पे रख के थोड़ी देर के लिए रेस्ट करें, क्योंकि काम तो ज़िंदगी भर ख़त्म नहीं होते। तो क्यों ना थोड़ी सी रेस्ट भी कर ली जाए। खुद को सजाएं। जब आप खुद को सजाकर आईने में देखेंगी तो आप देखेंगे कि आप दुनिया की खूबसूरत तरीन खातून हैं। हंसें, जिस तरह आपका दिल चाहता है खुल के हंसें। अपने बच्चों के साथ इस वक्त को एंजॉय करें, अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ, हस्बैंड के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ। जो आपका दिल करता है एक्सरसाइज करें। ये चीज़ें आपकी ज़िंदगी को नेक्स्ट लेवल पर ले जाएंगी। ये आपकी ज़िंदगी है और ये एक ही बार मिलती है। ये ना सोचें कि ज़िंदगी जैसे तैसे गुजर जाए, दिन ही पूरे करने हैं हमने, उसके अलावा हमारा कोई काम नहीं, हमारे पास ये फैसिलिटी नहीं है। ये बिल्कुल ना सोचें, क्योंकि अक्सर लोग ये सोचते हैं। हालांकि ज़िंदगी एक खुदा की तरफ से बहुत ही प्यारी नेमत है जो कि एक ही दफ़ा मिलती है। ये ना कहें कि आप मजबूर हैं, हमारे पास तो ज़रूरियात ज़िंदगी पूरे करने के पैसे नहीं हैं, हम कैसे अपने आप को सजाएं संवारें। सब कुछ भूल कर खुश रहें। जितना आपकी रेंज में है उतना अपने आप को जो है ना वो सजाएं संवारें। और ज़रूरी नहीं है, बहुत से लोग हैं जो महंगे महंगे मेकअप्स करके और महंगे महंगे लिबास पहन के, महंगे महंगे जो है ना वो होटलों में खाना खाकर, अब सादा सा एक खाना भी बनाए ना और आप उसे अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें, अपने बच्चों के साथ इंजॉय करें। आप देखेंगे कि आपको महंगे होटल में जो तन्हा बंदा खाना खा रहा है उससे कहीं बेटर फीलिंग आने वाली है जो आप अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करेंगी। इन चीज़ों को छोड़ दें कि भाई मेरे पास खुश रहने के लिए मौके मुयस्सर नहीं है, मैं खुश कैसे रहूं। ये कभी अपने आप को कभी गौर से देखें, आईने में देखें और खुदा का शुक्र अदा करें। खुदाया तूने हमें मुकम्मल आज़ा के साथ बनाया है, तूने हमें खूबसूरत बनाया है, तूने हमारी हर एक चीज़ को सलामत रखा है। आपके पास बहन भाइयों जैसी नेमत है, आपके पास औलाद जैसी नेमत है। इन चीज़ों को छोड़ दें जो कि आपको थकाती हैं, उन रिश्तों को छोड़ दें जो आपको थका देते हैं, आपको ज़हनी तौर पे जो है ना वो आपकी खूबसूरती को मान कर देते हैं। और अपने आराम का ख्याल पहले नंबर पर रखें, क्योंकि अगर आप अपने आप का ख्याल रख पाएंगी तो फिर ही आप अपनी फैमिली का ख्याल रख पाएंगी। अपना वक्त जो है उसको मुनज़्ज़म करें, एक ऑर्गेनाइज्ड ज़िंदगी गुजारें, अपनी छोटी बड़ी कामयाबियों पर फ़ख्र करें। अगर आपका बच्चा या फिर आप ख़ुद भी अगर किसी ज़िंदगी के किसी भी फील्ड में अगर आपको कोई भी छोटी से छोटी भी कामयाबी मिली है ना, तो ये ना सोचें कि ये तो बहुत ही छोटी सी बात थी, ये कौन सी कोई बड़ी बात है, ये तो हर कोई कर लेता है। नहीं, उसको जो है ना वो अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करें, बेशक एक चॉकलेट ख़रीद कर ही क्यों ना हो, क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें आपकी खुशियों में, आपकी अपने आप की तरफ जो अटेंशन होती है उसकी तरफ इजाफ़ा करती हैं। और जब आप अपने आप को अहमियत देना शुरू कर देते हैं ना तो फिर लोग भी आपको अहमियत देना शुरू कर देते हैं। याद रखें, जो लोग अपने आप को अहमियत नहीं देते, लोग भी उस इंसान को उसी तरह इग्नोर कर देते हैं जिस तरह से उसने अपने आप को ख़ुद इग्नोर किया होता है। इसलिए अपने आप को ख़ुद अहमियत दें ताकि लोग भी आपको अहमियत दें। और हर वो चीज़ ख़रीदें जो आप चाहती हैं, बेशक छोटे लेवल से ही क्यों ना स्टार्ट करें। ज़िंदगी को अपनाएं,
اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ پروردگار تیرا شکر ہے، اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے، تو نے ہمیں اتنی پیاری نعمت سے نوازا ہے، جس نعمت میں ہمارے بہن بھائی ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے ماں باپ ہمارے ساتھ ہیں، ہماری اولاد ہمارے ساتھ ہے، ہمارا شوہر، ایک اچھا شوہر خدا کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے۔ محبت، نرم دلی، عطا، خوشی اور اپنی راحت کا جو ہے وہ لطف اٹھائیں۔ ان نعمتوں کی قدردانی کریں، خدا آپ کی نعمتوں میں مزید اضافہ کرے گا اور جو آپ کو عطا کی گئی ہیں ان کو دگنا کر دے گا۔ خود سے محبت کریں، اور کیونکہ آپ ہی اپنے خاندان کا مرکز ہیں۔ جب آپ اپنے آپ کو پریفرنس دیں گے تو ہم اپنے خاندان کا زیادہ اچھے طریقے سے خیال رکھ پائیں گے، اور کیونکہ آپ بہت اسپیشل ہیں، آپ اہم ہیں، آپ ہی زندگی ہیں۔ یہ تمام باتیں میں نے اس لیے اپنی بہنوں کے ساتھ کی ہیں، اپنی بیٹیوں کے ساتھ کی، بلکہ ہماری فیملی ممبرز کو بھی یہ باتیں سمجھانے کی ضرورت ہے۔ بے شک وہ ہماری بیٹی ہے، بے شک وہ ہماری چھوٹی بہن ہے، کوئی بھی ایسا پرسن ہماری فیملی میں جو کہ زندگی سے الجھ رہا ہے یا پھر یہ کہ مشکل قسم کے حالات سے دوچار ہے، تو آپ ان کو یہ باتیں ضرور سمجھائیں، ان کو یہ ویڈیو سینڈ کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کسی کے دل میں، کسی کے جو ہے نا وہ جینے کی رمق پیدا ہو جائے۔ یہ تمام باتیں ہمیں پتہ تو ہوتی ہیں، لیکن ہم کہیں نہ کہیں ان کو اگنور کر جاتے ہیں، صرف اسی لیے کیونکہ ہمیں یاد دہانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور ایک یاد دہانی کے طور پہ میں آپ کے ساتھ یہ باتیں کر رہی ہوں، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ باتیں ضرور پسند آ رہی ہوں گی۔ اگر آپ کو ابھی تک ویڈیو پسند آئی ہے نا، اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو دیکھی ہے، آپ کو موٹیویشن ملی ہے میری باتوں سے، تو پلیز ایک اچھا سا لائک ضرور کیجیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، تاکہ اسی طرح کی اچھی ویڈیوز اور اسی طرح کا اچھا کانٹینٹ ہمیں دیکھنے کو ملتا رہے۔ یقین کریں، اچھا لباس پہننا بہت ضروری ہے، لیکن اگر ہم صرف اچھا لباس پہنیں لیکن ہماری ذہنی جو ریلیکسیشن ہے وہ نہ ہو، تو وہ اچھا لباس بھی ہمیں کوئی چمک نہیں فراہم کرتا، ہمیں کوئی گرومنگ نہیں دے پاتا، جب تک ہمارا ذہن جو ہے نا وہ سیٹسفائیڈ نہ ہو، ہمارا ذہن مطمئن نہ ہو اور ہمارا ذہن ریلیکس نہ ہو۔ اس لیے اپنے ذہن کو ریلیکس کرنے کے لیے یہ باتیں بہت امپورٹنٹ ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ میری یہ باتیں کسی کے لیے ایک چھوٹا سا پوائنٹ بن جائیں، جینے کی وجہ بن جائیں، کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں، آج کل تو لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں، آج کل لوگ انزائٹی، ڈپریشن، سٹریس لیول اتنا ہائی ہو گیا ہے کہ جس کی کوئی جو ہے نا وہ سمجھ ہی نہیں ہے، کوئی تعداد ہی نہیں ہے، کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ یہ باتیں ہمیں موٹیویٹ کرتی ہیں کہ ہم نے جینا ہے۔ ایک خاتون کی پاور کا اندازہ ہی نہیں ہے، ایک خاتون کتنی پاورفل ہے۔ ایک خاتون جو ہے وہ بہت بڑے بڑے کام بھی کر سکتی ہے، اور بلکہ خواتین نے اگر تاریخ میں ہم دیکھیں تو بہت بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ اس لیے جب بھی خدا نے کسی بھی بڑے کام کا سٹیپ اٹھایا ہے نا، تو اس کے لیے ایک خاتون کو بھی ضرور چنا ہے۔ آپ ان باتوں کو ضرور سنیے گا اور نوٹس کیجئے گا کہ یہ میری باتیں کسی حد تک کریکٹ ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو لائک کیجیے گا، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، تاکہ اسی طرح کا اچھا کانٹینٹ آپ کو دیکھنے کو ملتا رہے۔ اور میری موٹیویشن آپ کو کیسی لگی میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا بہت ضروری ہے۔ بچے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں ہماری زندگی میں، اس لیے ان کو ضرور اہمیت دیں۔ تو اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اب ایک نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ولاگ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیں، تھینک یو، اللہ حافظ۔